बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मुबश्शिर लुकमान और आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। हालिया चंद महीनों में नेपाल चाइना ताल्लुकात हों, यूएई के इसराइल के ताल्लुकात हों या फिर ईरान चाइना ताल्लुकात हों, आलमी सतह पर अब ये रुझान देखने आ रहा है कि इलाकाई ताउन की जगह अब दो तरफ़ा ताल्लुकात की बुनियाद पर तमाम पेशरफ्त शुरू हो गई है। शायद इसकी एक वजह यह है कि लगभग तमाम ममालिक एक से ज़ायद तंजीमों के रुकन हैं और इन प्लेटफॉर्म से हकीकी मसाइल को हल नहीं किया जा सका। मिसाल के तौर पर जैसा सभी जानते हैं कि जनूबी एशिया में बिलूम हिंदुस्तान में इलाकाई ताउन की तंजीमों का दायरा खासी हद तक सुकड़ रहा है और इसकी जगह तकरीबन सभी ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात को फ़रोग़ देने का रुझान तेज़ी से फ़रोग़ पा रहा है। और ऐसी सूरत हाल के लिए खुद भारतीय हुक्मरान ज़िम्मेदार है, क्योंकि जनूबी एशियाई तरक्की की तंजीम सार्क 1985 में वजूद में आई थी, लेकिन दिल्ली के हुक्मरानों के मनफी रविश के नतीजे में 35 साल का तवील अरसा गुजरने के बावजूद जनूबी एशिया में इलाकाई ताउन तंजीमों की तरक्की का रुझान सिरे से फ़रोग़ ही नहीं पा सका और सार्क तंजीम अपना मुकम्मल वजूद खो चुकी है। हालांकि दूसरी जानिब आसियान है, उसने काबिल रश्क हद तक तरक्की की, लेकिन अब नई दुनिया में शायद इसका फैलाव भी फ्रीज़ होकर रह गया। ऐसा दुनिया भर की दीगर इलाकाई ताउन की तंजीमें भी कोई ख़ास किरदार अदा नहीं कर रही और सभी दो तरफ़ा ताल्लुकात ने इलाकाई ताउन की जगह ले ली है। दिल्ली के हुक्मरान और आरएसएस ने इस अमर का तहिया कर रखा है कि उन्होंने हिंदुस्तान को एक हिंदू राम राज में तब्दील करना है और अपने इस एजेंडा को वो हर अमल से आए रोज़ साबित भी करते रहते हैं। यहाँ इस अमर का तस्करा बेजाना होगा कि 2016 के आखिरी हफ्तों में आमिर खान ने इतराफ़ किया था कि भारत में जिस तौर पर मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, इसके पेश नज़र उन्होंने और इनकी एहलिया ने हमेशा भारत छोड़ने का फ़ैसला कर लिया। ज़ाहिर है ये हक़ाइक़ बीजेपी और इसके हम नवालों को तो नहीं भूले। इस वजह से जब हिंदू जुनूनियों का ये टोला गाहे बगाए आमिर खान और जो बॉलीवुड के स्टार हैं और दीगर भारतीय मुसलमानों को अजियत पहुँचाने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता। इन दिनों आमिर खान तुर्क सदर तैयब एर्दोगान की एहलिया से मुलाकात के बाद सुर्खियों में है और भारत के सोशल मीडिया पर इन पर खासी तनकीद हो रही है। दिल्ली में होने वाले मुस्लिम कुश फसादात में पहले अपनी तकरीरों के लिए मशहूर भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी के रहनुमा कपिल मिश्रा और सीनियर रहनुमा सुब्रमण्यम स्वामी का तो कहना है कि यानी मैं दुरुस्त था, आमिर खान 3 खान मस्केटियर्स में से एक है। भारतीय मीडिया ने यह कह के भी ज़हर उगला कि भारत के दोस्त मुल्क इसराइल के वज़ीर आज़म के मुलाकात के नाम पे आमिर खान ने मिलने से साफ इनकार कर दिया था, लेकिन इंडिया के दुश्मन मुल्क तुर्की की सदर की बेगम की मेज़बानी कबूल करने में उन्हें कोई हिचकिचाहट नहीं हुई। दूसरी जानिब चाइना ने भारत के रऊनत के बाद उसकी दुर्गत बना दी। दरअसल लद्दाख में PLA की वापसी के लिए भारतीय तमाम हरबे बिलखसूस फ़ौजी दबाव मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। भारतीय अखबार के मुताबिक अब भारतीय फ़ौजी कमान ने फैसला किया है कि 25 से 30 हज़ार भारतीय फ़ौजी इलाके की पहाड़ियों पर मौसम सरमा में भी रखे जाएंगे। अब चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जलपेन रावत ने भारतीय पार्लिमानी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को बताया कि 13,000 फुट बुलंदी पे 350 किलोमीटर के महाज पे कम अज़ कम दर्जा हरारत इन फ़ौजियों की तैनाती के लिए कोई इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद नहीं और फ़ौज और वज़ारत दिफा फ़िलहाल बड़ी तेज़ी से फ़ौज के लिए रिहाइश गाहें बनाने में मसरूफ़ है ताकि आने वाले 6 महीने की तवील तैनाती के लिए इंतज़ामात किए जा सके। इसके साथ साथ ज़रूरी फ़ौजी साजो सामान, खुराक, ईंधन, गोला बारूद, मिसाइलों की भी ज़रूरत है। फ़ौज ज़रूरी स्टॉक जमा कर रही है जो मौसम सरमा के दौरान नागुज़ीर है। चाइना ने मकबूजा इलाके के कुछ हिस्से से वापसी पर इत्तफाक़ की सूरत में किया कि भारत भी अपने इलाके से इतना ही पीछे जाएगा, दरमियान वाला इलाका डेड जोन होगा। यहाँ तक कि चाइना लद्दाख में फाइबर ऑप्टिक तक बिछाई जा रही है, जबकि भारत अपने इलाके में भी दस्तबरदारी को कामयाबी बावर करा रहा है। साथ ही चाइना इस पर इस यकीन दहानी के बाद आमादा हुआ कि भारत CPEC के किसी रूट की मुखालफत नहीं करेगा। मैंने आपको गुज़िश्ता एक वीडियो में बताया था कि कश्मीर अब भारत का पीछा नहीं छोड़ेगा। हर मामले पे, हर फोरम और हर जगह भारत को कश्मीर अब सामने दिखाई देगा। हुआ कुछ हुआ है कि भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर के मजलूम अवाम के हक़ में उठाई जाने वाली बरतानवी रुकने पार्लियामेंट को मुल्क में दाखिल होने से रोक दिया। इमिग्रेशन हुक्काम ने बगैर कोई वजह बताए लेबर पार्टी की रुकन डेबी एब्राहम को अक्टूबर 2020 तक का वीज़ा होने के बावजूद दिल्ली के अंदर इंदिरा गांधी एयरपोर्ट से डिपोर्ट कर दिया। दिल्ली एयरपोर्ट पे इमिग्रेशन हुकाम इनके साथ इंतहाई बदतमीजी के साथ पेश आए। डेबी एब्राहम जो है वो मकबूजा वादी पे भारतीय मुजालिम और कश्मीर की खसूसी हैसियत ख़त्म करने पे मोदी सरकार के फैसले पर कड़ी तनकीद की वजह से शोहरत रखती हैं। कश्मीर को जिस तरह एक वसी जेल में तब्दील कर दिया गया, इससे ज़ाहिर हो जाता है कश्मीरी अवाम भारत के साथ नहीं है और वो आए रोज़ कर्फ्यू की पाबंदियाँ तोड़कर जान दिल्ली पर रख के कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे बुलंद करते हैं और भारत से मुतालबा करते हैं कि कश्मीर से निकल जाए और उन्हें अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला करने का मौका फराहम करें।
ابھی 2 دن پہلے ہی مقبوضہ کشمیر کے ضلع بارہمولہ میں بھارتی فورسز نے 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا، جبکہ علاقے میں مجاہدین کے حملے میں سی آر پی ایف کے 2 اہلکار اور جموں کشمیر پولیس کے اسپیشل پولیس آفیسرز کو جہنم کا سفر شروع کروا دیا، اور اس کے بعد قابض بھارتی افواج نے علاقے میں بے رحمانہ آپریشن شروع کیا، اور بھارت کے اندر بھی بی جے پی کی مسلم دشمنی بے نقاب ہو چکی ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، اس بار بھارتی یوم آزادی پر کسی ایک مسلمان کو بھی اعلیٰ ایوارڈ نہیں دیا گیا۔ بی جے پی کی مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ کرنے کی اس کی پالیسیاں عروج پر ہیں، جن کا خیال ہے کہ بھارت اپنی جنونی مذہبی پالیسیز کی وجہ سے دنیا میں اکیلا ہوتا جا رہا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، بھارت سب کچھ عالمی طاقتوں کے اشربار سے کر رہا ہے۔ آپ دیکھیں، کاروباری مفادات کے سبق فیس بک بی جے پی کے نفرت آمیز مواد کے خلاف کارروائیوں سے گریز ہے۔ وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق ہندوستانی وزیر اعظم نریندر مودی کی قوم پرست جماعت بی جے پی کے رکن راجہ سنگھ کے خلاف کارروائی نہ کرنے کی بات اس وقت سامنے آئی جب بھارت میں فیس بک کی اعلیٰ عوامی پالیسی کے ایگزیکٹو انکی داس نے راجہ سنگھ اور دیگر 3 ہندو قوم پرستوں پر نفرت آمیز تقریر کے قوانین لاگو کرنے کی مخالفت کی، حالانکہ انہوں نے تشدد کو فروغ دیا اور اس میں حصہ لیا گیا۔ یہاں پر فیس بک کے ایگزیکٹو انکی داس کا رد عمل بہت ہی حیران کن ہے کہ بی جے پی کے سیاستدانوں کی طرف سے خلاف ورزیوں پر اگر سزا دی گئی تو ملک میں کمپنی یعنی فیس بک کے کاروبار کو نقصان پہنچے گا۔ وال اسٹریٹ جرنل کی اس تحقیق کے بعد فیس بک نے سنگھ کی کچھ پوسٹ کو حذف کر دیا، لیکن ابھی بھی فیس بک کا کاروباری مفادات کی وجہ سے بی جے پی کے لیے ایک نرم گوشہ ہے۔ اور یہ بھی خبریں ہیں کہ ایپل کمپنی کی مصنوعات تیار کرنے والے بڑے مینوفیکچررز میں سے ایک نے اپنی 6 پروڈکشن لائنز چائنا سے بھارت منتقل کرنے کا فیصلہ کیا، اور بھارت میں اب اس کی وجہ سے $5 ارب مالیت کی آئی فونز فروخت کرنے کا ہدف بنا رکھا ہے۔ اس اقدام کے نتیجے میں بھارت میں 55,000 بھارتی ملازمین کے لیے ملازمت کے موقع پیدا ہوں گے۔ اس کے ساتھ وینڈرز کی کوشش صرف آئی فونز بنانا نہیں بلکہ لیپ ٹاپ، ٹیبلٹ اور دیگر کمپیوٹرز بنانے کا بھی ارادہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آئی پیڈز، میک بک اور آئی میک اب بھارت میں تیار ہوں گے، اور ایپل کمپنی کو بھارت میں ان اشیاء کی درآمد پہ بھاری ٹیکس بھی نہیں ادا کرنا ہوگا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ایپل مینوفیکچررز کا ایک بڑا کنٹینر بھارت پہنچا ہے، جو جلد ہی بھارت سے اپنی اشیاء کی تیاری شروع کر دے گا۔ یہ وہ اقدامات ہیں جو مغرب کی طرف سے بھارت کو خالہ شہری دے رہی ہے، اور اس کا حوصلہ بڑھا رہے کہ تم جو مرضی کرو، تم کو کوئی نہیں پوچھے گا۔ جنوبی ایشیا کے تمام ممالک بھارت کے ناپاک عزائم کا شکار ہیں۔ نیپال اور بنگلہ دیش کا بھارت سے متعلق رد عمل سب کے سامنے ہے۔ دراصل چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ کے کھربوں ڈالرز کا تیزی سے آگے بڑھتا ہوا عالمی مواصلاتی ترقیاتی منصوبہ BRI، جس میں 71 ممالک شامل ہیں، بڑی طاقتوں کا بے چینی کا سبب بن رہا ہے۔ امریکہ اور دیگر مغربی طاقتیں اس خدشے میں مبتلا ہیں کہ یہ منصوبہ موجودہ عالمی سلامتی اور معاشی نظام کو درہم برہم کر دے گا۔ انہیں یہ بھی تشویش ہے کہ یہ منصوبہ امریکی اور بین الاقوامی مالیاتی اداروں کے اثر رسوخ میں نمایاں کمی کرے گا، حتیٰ کہ چائنیز کرنسی بھی ڈالر کی جگہ لے سکتی ہے۔ BRI صرف ایشیا نہیں بلکہ یورپ، افریقہ اور لاطینی امریکہ کو سڑکوں کے جال اور سمندری گزرگاہوں سے ملانے کا منصوبہ ہے، اور یہ دنیا کی 1/3 سے زیادہ شرح نمو اور 2/3 آبادی کی نمائندگی کرتا ہے۔ BRI ایک بڑا منصوبہ ہے، اس کی کامیابی سے دنیا کا معاشی، مالیاتی اور سیاسی نقشہ تبدیل ہو سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی سلامتی اور امن کو بھی اس سے خطرات لاحق ہیں۔ مغربی طاقتیں اس قدر آسانی سے چائنا کو ان کا اثر رسوخ ختم نہیں کرنے دیں گی، جو ساری دنیا کو ایک خطرناک سیاسی اور معاشی تصادم کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل، میرا نام مبشر لقمان ہے۔ اللہ حافظ۔